बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। 15 अक्टूबर बरोज़ हफ्ता हम बात करेंगे दो अहम इशूज़ के हवाले से। तौहीन अदालत की दरख्वास्त दायर की गई है सफदर अवान की तरफ से एतजाज़ एहसन साहब के खिलाफ इस्लामाबाद हाई कोर्ट में। दिलचस्प बात यह है कि तौहीन अदालत की कार्रवाई के लिए जिस अदालत का और जिस फैसले का हवाला दिया है वो अपने खिलाफ फैसले का हवाला दिया है कि जी पहले आपने फलां केस में तौहीन अदालत की कार्रवाई की थी फलां बंदे के खिलाफ, बिल्कुल वैसी कार्रवाई की जाए एतजाज हसन साहब के खिलाफ। ये इनकी अक्ल है। और जिस बंदे को इस्तेमाल करके अपने खिलाफ केसेस में जजेस पर दबाव डाला, उस पर तौहीन अदालत की कार्रवाई हुई, वो आज तक तौहीन अदालत भुगत रहा है। वो माफ़ी मांग चुका है और वो कहता है कि जो बयान हल्फी मुझसे इस्तेमाल करवाया गया था वो गलत है, झूठा है। उस फैसले का हवाला दे के शरीफ खानदान चाहता है कि जी अब आप एतजाज हसन के खिलाफ। मैं हैरान होता हूँ, इतना कॉन्फिडेंस पता नहीं कहाँ से आ जाता है इन लोगों में। अहम तफसीलात हैं और कंटेंट्स ऑफ एप्लीकेशन और पिटीशन मैं आपके साथ शेयर करूंगा, और साथ हम बात करेंगे दो अहम केसेस के हवाले से। अच्छा, एतजाज एहसन के बेटे को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की टिकट के हवाले से अहम इंकशाफात सामने आए हैं और तफसीलात सामने आई हैं, वो भी मैं आपको बताऊंगा। राना सनाउल्लाह के खिलाफ दो केसेस में पेशरफ्त हुई है और उसके ऊपर भी बात करेंगे। पहले मैं आपको बताता चलूँ, नाजिम जोखियो कत्ल केस में आज समाअत हुई थी और नाजिम जोखियो कत्ल केस ये बिलावल जरदारी के जो जुल्म है उसका निशाना बनने वाला एक गरीब आदमी था और MPA और MNA पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का वो इन्वॉल्व थे और MNA दुबई भागा हुआ था। उसने आके इमरान खान के खिलाफ नो कॉन्फिडेंस में वोट देना था। इस वजह से आसिफ जरदारी ने अफ्रीकैन पर दबाव डाल के उनको राज़ी किया और इस तरीके से वो MNA पाकिस्तान आया और उसने वोट डाला और फिर वो वापस चला गया। अब उसका जो छोटा भाई MPA था उसको भी रिलीफ दिलवाने के लिए फ्रीकैन खुद वीडियो पैगाम जारी कर रहे हैं कि हम बेबस हैं, गरीब हैं, हम इनके खिलाफ केस नहीं लड़ सकते, और किसी अदालत ने नोटिस ना लिया और सारे इदारे तमाशा देखते रह गए। चूंकि MNA और MPA था और आसिफ जरदारी के और बिलावल हाउस के खास लोग थे। आज अदालत में डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज मलीर की अदालत में नाजिम जोखियो कत्ल केस से मुतल्लिक केस की समाअत हुई। जेल हुकाम की जानिब से जाम अवैस को आज भी अदालत में पेश नहीं किया गया। इतना बड़ा तमाशा और इतना बड़ा तमाचा है हमारे अदालती निज़ाम पर कि वो MPA है और हर तारीख पर उसको अदालत पेश नहीं किया जाता। वो अदालत पेश होने को अपनी हद तक समझता है और अदालत में आके बताया जाता है जी कि उसकी तबीयत ठीक नहीं है, वो उस वजह से पेश नहीं हो रहा। मुल्जिम को, ट्रायल के मुल्जिम को अदालत नहीं पेश किया जाता। और आप मुझसे सुन चुके हैं कि कितनी डेट ऑफ हेयरिंग ऐसी गुजरी हैं जिस पर जो जेल हुकाम है वो आके कहते हैं जी कि वो बीमार है, जी वो नहीं आ सकता, और अदालत बरहमी का इजहार करती है और ख़त्म हो जाता है। नाजिम जोखियो के कानूनी वर्सा से मुतल्लिक SHO मेमन गोथ और मुख्तियार कार की जानिब से अदालत में रिपोर्ट पेश की गई। नादरा की जानिब से जो FRC जो फैमिली रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट है, बेसिकली इसमें यह हुआ था कि भाई की तरफ से पहले स्टेटमेंट दे दी गई, फिर बेवा की तरफ से स्टेटमेंट दे दी गई, फिर वालदा ने आके स्टेटमेंट दे दी। तो फिर अदालत ने कहा कि एक इश्तिहार अखबार जारी करें कि कोई और इसका कानूनी वारिस ऐसा तो नहीं है जो उनको माफ़ ना करे। और क्योंकि वली का जो कंसेप्ट है ये कंपाउंडेबल ऑफेंस है, जब कत्ल हो तो कंपाउंडेबल है, इसमें सुलह हो सकती है। हमारे लॉ में, इस्लामिक लॉ में भी इसकी बदले सुलह दे के भी हो सकती है, दियत की वजह से भी हो सकती है। इसके लिए फिर अदालतों ने देखना होता है वली कहते हैं जो तमाम लीगल एयर्स हैं वो सारे के सारे जो लॉ ऑफ इनहेरिटेंस के जरिए के तहत जो जितने भी कानूनी वारिस होंगे वो सारे वली होंगे। उन तमाम की तरफ से जब तक अदालत में बयान नहीं दिया जाएगा केस ख़त्म नहीं होता। इस वजह से अदालत ने एक इश्तिहार अखबार भी जारी किया था और नादरा से मुतल्लिक़ SHO से और जो वहाँ पे रेवेन्यू हुकाम हैं उनको कहा था कि इनके लीगल एयर्स के हवाले से अदालत में रिपोर्ट जमा करवाएं। नादरा की रिपोर्ट आज पेश नहीं हुई जिसकी वजह से अदालत ने नादरा से दोबारा रिपोर्ट तलब की है। नाजिम जोखियो की अहलिया, वालदा और मुल्ज़मान की जानिब से सुलह की दरख्वास्त जमा करवाई गई थी और उसमें था कि हमारे दरमियान सुलह हो चुकी है। अहले खाना नाजिम जोखियो ने दरख्वास्त में कहा कि जाम अवैस समेत 6 मुल्ज़मान को केस से बरी होने पर कोई एतराज़ नहीं है, क्योंकि बाकी सारे जाम अवैस के मुल्ज़मान थे, जाम अवैस के मुलाजमीन थे। इस वजह से तमाम को उन्होंने माफ़ करवा लिया। अब 22 अक्टूबर को दोबारा जो है वो समाअत होगी और अब देखते हैं कि जो अदालत है उसमें क्या आगे कार्रवाई होती है और ये केस किस करवट जाता है। एक दौर था कि साकिब निसार साहब ने शाहजेब कत्ल केस पर उसको नोटिस लिया था और जिसकी वजह से शाहरुख जतोई आज तक भले
اس کو VIP انوائرمنٹ میں رکھا ہوا ہے زرداری مافیا نے، لیکن وہ ہے باہر، آزاد نہیں ہے۔ تو اگر ہماری اب کی سپریم کورٹ بھی جب تک ان تگڑے لوگوں کے خلاف ایسے ایکشن نہیں لیے جائیں گے، اور آپ کہیں کہ آپ کی جو لکھی ہوئی CRPC ہے جو 150 سال پرانی ہے، اور اس بنیاد پر کسی کو سزا ہو جائے گی، اور آپ کے مجسٹریٹ، اور ابھی سندھ ہائی کورٹ نے ایک مجسٹریٹ کے خلاف کارروائی کی ہے کہ کرپشن میں وہ ملوث تھا، تو جب یہ عدالتی نظام ہو اور اس پر پھر بڑی عدالتیں یہ دیکھتی رہیں کہ غریب قتل ہوا ہے، دیکھیں ایک انسان کا قتل پوری انسانیت کا قتل ہے، اور جب کوئی دباؤ ڈال کے اتنے بڑے جو ہائی پروفائل لوگ ہوں اور وہ دباؤ ڈال کے ریلیف لے لیں، اور پھر نظام، اب نظام کی میں آپ کو کیا بتاؤں، رانا ثناءاللہ کے خلاف آج عدالت میں سماعت ہوئی، یہ منشیات برآمدگی کا کیس ہے، یہ میرے خیال میں تو پاکستان کی تاریخ کا وہ انوکھا کیس ہے کہ جس میں آج تک فرد جرم عائد نہیں ہوئی، اور اس کیس کو تقریباً 3 سال ہو گئے ہیں فرد جرم عائد رانا ثناءاللہ نے، کیونکہ وہ تگڑا ملزم ہے جو بغیر پیش ہوئے اپنی اخراج مقدمہ کی درخواست پر نوٹس بھی کروا دے ہائی کورٹ سے، اور اس کے خلاف کارروائی سے بھی وہ جو وارنٹ گرفتاری ہیں وہ بھی سسپینڈ ہو جائیں، تو وہ تو پھر اس کا مطلب ہے بڑے تگڑے لوگ ہیں۔ منشیات برآمدگی کے کیس میں رانا ثناءاللہ کی حاضری معافی کی درخواست دی گئی، آج عدالت میں سماعت تھی، اور عدالت میں کہا گیا جی کہ رانا ثناءاللہ سرکاری مصروفیت کی باعث پیش نہیں ہو سکتے، لہٰذا 1 روزہ حاضری معافی کی درخواست دی جائے۔ اب اس میں مختلف جو بریت کی درخواستیں بھی مختلف ملزمان نے دی ہوئی ہیں، اور یہ انہوں نے درخواستوں پہ ہی چلایا ہے، عام آدمی ہوتا تو فرد جرم کے لیے عدالت 7 دن سے زائد انتظار نہیں کرتی، لیکن یہاں 3 سال ہو گئے، چونکہ وہ تگڑا آدمی ہے جس کے خلاف ایک JIT تھی ثانیہ ماڈل ٹاؤن کی، لاہور ہائی کورٹ نے اس کو سسپینڈ کر دیا، سپریم کورٹ نے فروری 2020 میں کہا کہ 3 ماہ میں فیصلہ کریں، اور لاہور ہائی کورٹ میں وہ آج تک پڑی ہے، تو وہاں پھر آپ ایک ڈسٹرکٹ عدالت سے کیا توقع رکھیں گے کہ اب 1 روزہ حاضری معافی کی درخواست کی گئی، اور عدالت نے 19 نومبر تک ملتوی کر دی، 35 دنوں کی تاریخ دے دی، اور یہ کیونکہ رانا ثناءاللہ کی درخواست تھی اور ان کا کیس ہے۔ جبکہ اسی طرح رانا ثناءاللہ کے خلاف نیب ریفرنس کے اخراج کے لیے، رانا ثناءاللہ کے خلاف جو نیب کا ریفرنس تھا اس کو خارج کرنے کے لیے ایک پٹیشن فائل کی گئی تھی لاہور ہائی کورٹ میں، اب اس میں 18 اکتوبر کو سماعت ہونے جا رہی ہے، جسٹس اسجد جاوید گھرال صاحب سماعت کریں گے۔ 4 مارچ 2020 کو یہ درخواست دائر کی تھی، اور اب جا کے یہ سماعت کے لیے مقرر ہوئی ہے۔ اسجد جاوید گھرال صاحب وہ ہیں جن کے بارے میں مسلم لیگ نون نے پچھلے دنوں اتنے الزامات لگائے اور اتنا کچھ کہا، اب وہ جج صاحب 18 اکتوبر کو اخراج ریفرنس کے خلاف درخواست سنیں گے، تو اب تو نیب نے بھی آ کے کہنا ہے جی کہ ہم نے خود بند کر دیا، تو اب تو میرے خیال میں ان درخواستوں کی ویسے کوئی اہمیت نہیں بچی۔ اعتزاز احسن کے خلاف اسلام آباد ہائی کورٹ میں یہ درخواست دائر کی گئی ہے، اور صفدر اوان نے یہ درخواست دائر کی ہے۔ صفدر اوان نے کہا جی کہ مجھے اس عدالت نے بری کیا ہے، میری بریت کو کہہ رہے ہیں جی کہ ان کو قمر باجوہ صاحب نے بری کروایا ہے، اور یہ عدالتوں پر الزام لگایا جا رہا ہے۔ یہ درخواست دائر کی گئی ہے، درخواست میں آرڈیننس جو توہین عدالت آرڈیننس ہے 2003، اس کی سیکشن 3، 4، 5 اور 11 کے تحت یہ درخواست دائر کی گئی ہے۔ ایڈوکیٹ جنرل اسلام آباد اور رجسٹرار اسلام آباد ہائی کورٹ کو فریق بنایا گیا ہے۔ توہین عدالت کی درخواست میں کہا گیا کہ درخواست گزار معزز عدالت سے بری ہوئے تھے، تو بیان عدالت کی سماعت کے حوالے سے تھا۔ صفدر اوان نے کہا کہ عدالت کے فیصلے پر شکوک پیدا کرنا نہ صرف عدالت کو اسکینڈلائز کرنے کے مترادف ہے، بلکہ درخواست گزار کے بنیادی حقوق کے بھی خلاف ہے۔ درخواست میں اسلام آباد ہائی کورٹ کی جانب سے گلگت بلتستان کے سابق چیف جج رانا شمیم کے خلاف لیے گئے توہین عدالت کا نوٹس بھی اس کا بھی حوالہ دیا گیا۔ اس حوالے سے کہا گیا کہ اس عدالت نے رانا شمیم پر فرد جرم عائد کر دی تھی، اور گزشتہ برس اخبار میں شائع خبر پر لیا گیا نوٹس تھا جس پر رانا شمیم کے حلف نامے کو نمایاں کیا گیا۔ درخواست میں کہا گیا کہ حلف نامے میں دعویٰ کیا گیا تھا کہ 2018 میں اس وقت کے چیف جسٹس حاکم نثار نے مریم نواز اور نواز شریف کی 2018 کے عام انتخابات سے قبل رہائی سے روکنے کے لیے سینئر ترین جج کے ذریعے سماعت میں مداخلت کی، اور اس وجہ سے چونکہ وہ کیس عدالت میں پینڈنگ تھا تو اس بنیاد پر رانا شمیم کے خلاف کارروائی ہوئی۔ اب ان کو کوئی شرم، کوئی حیا کہ رانا شمیم کا کیس کروانے والے آپ، بیان حلفی آپ کے دفتر میں بنا، وہ لیک کرنے والے آپ، انصار عباسی کو دینے والے آپ، دباؤ ججز پر ڈالنے والے آپ، اپنے کیس پر اثر انداز ہونے کی کوشش کرنے والے آپ، جب وہ کیس رانا شمیم کے گلے پڑ گیا تو رانا شمیم معافی مانگ کے کہہ رہا ہے جی کہ وہ بیان حلفی جھوٹا ہے، اور ایسا کوئی بیان حلفی نہیں تھا۔ مریم نواز نے اس کے اوپر کتنی پریس کانفرنس کر کے، جب مریم نواز کہہ رہی ہیں وہ بیان حلفی سچا ہے، تو اس کا مطلب ہے وہ اس جج پر الزام لگا رہی ہیں جس پر رانا شمیم نے الزام لگایا تھا، جسٹس عامر فاروق صاحب پر، جس کی بنیاد پر یہ کارروائی ہوئی تھی، اور نہ اس پر مریم نواز کے
इन बयानात को किसी ने देखा, उसी जज ने और उसी अदालत ने मरियम नवाज की बरीयत की और बरी किया, जिसके बारे में ये साकिब निसार पे इल्ज़ाम लगाते थे कि उन्होंने फलां जज को ये कहा था, उसी जज ने इनको बरी किया। अब उसी केस का हवाला दे के ये एतजाज़ एहसन के खिलाफ सुनना चाहते हैं। अब इस्लामाबाद हाई कोर्ट पूछ ले कि अच्छा जी, राना शमीम कौन है जी, राना शमीम ने किसके हक में ये बयान एल्फी लिखा था, वो लिखा कहाँ पे गया था, उसमें किसका केस था जिस पर असरअंदाज होने की कोशिश की गई थी। तो आगे जवाब ही कोई नहीं होगा, लेकिन उनको पता है कोई नहीं पूछेगा, वो उनको पूरा कंफर्म है। इतना नहीं उनको कॉन्फिडेंस वैसे नहीं आ गया, वो अगर एतजाज एहसन साहब की बातों से इख्तलाफ करते हैं, अगर अदालत इख्तलाफ करती है, अदालत तो हक है अदालत का, लेकिन जो उनकी बातों में उन्होंने जो उनका जो थीम है वो बिल्कुल दुरुस्त है कि जी यहाँ पर इनसे कोई पूछ ही नहीं सकता, ये वो लोग हैं जो जिनको कोई टच नहीं कर सकता। अच्छा, अब ये दरख्वास्त दायर हो गई है और इसके ऊपर जो समाअत होगी, मेरे ख्याल में परसों समाअत होगी, और इस हवाले से जो एतजाज़ हसन साहब पर ये कार्रवाई इन्होंने की है और ख़ुद सफदर रवान गया है इस्लामाबाद हाई कोर्ट में बायोमेट्रिक तस्दीक के बाद उनकी इस दरख्वास्त पर उसको मुकर्रर किया जाएगा समाअत के लिए। दूसरी तरफ जब ये शरीफ ख़ानदान के हवाले से सारा मामला हुआ और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने पहली दफ़ा नवाज शरीफ ने आसिफ जरदारी को फ़ोन किया एतजाज़ एहसन के खिलाफ कार्रवाई के हवाले से, अब ये खबर फैलाई जा रही है कि जी एतजाज़ एहसन साहब अपने बेटे का टिकट लेना चाहते हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से, और इस वजह से वो ये बातें कह रहे हैं। एतजाज़ एहसन साहब को ना वो टिकट के मोहताज हैं, उनका कानून में कितने जजेस उनके हाई कोर्ट सुप्रीम कोर्ट के जजेस उनके शागिर्द हैं, और उनको कानून पे इतनी गिरफ्त हासिल है कि हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट के जजेस उनकी इज्जत करते हैं, और फिर वो किसी टिकट के मोहताज नहीं हैं। और ऐसे लोगों का पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में शामिल होना, मैं समझता हूँ कि ये बहुत अच्छी बात है कि ऐसे लोगों के लिए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, अब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इनके लिए, जो आसिफ जरदारी की पीपल्स पार्टी है वो तो बिल्कुल सूट नहीं करती, और अब ये बेसिकली एतजाज़ एहसन साहब को बदनाम करने के लिए, चूंकि उन्होंने बात बड़ी कह दी, तो जो बात हुई है उस पर तो फिर ये बनता है, तो एतजाज़ एहसन साहब को डिफेम करने के लिए ये मुहिम चलाई जा रही है कि एतजाज़ एहसन साहब अपने बेटे के लिए पीटीआई का टिकट लेना चाहते हैं और इस वजह से शरीफ खानदान के खिलाफ वो बातें कर रहे हैं। और मैं समझता हूँ कि अल्लाह करे ये बात दुरुस्त हो और एतजाज़ एहसन साहब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का हिस्सा बन जाए। अल्लाह पाक पाकिस्तान कामयाब नासिर हो। बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।